बहकावे ड्रामा की नेक्स्ट एपिसोड में सितारा जहांगीर को छोड़ के भाई जी से शादी करने वाली है। जहांगीर के तो वहमो गुमान में भी नहीं था कि भाई जी सितारा उससे छीन लेंगे। वो तो भाई जी का इंतजार कर रहा था कि वो आएंगे तो मेरा और सितारा का निकाह कराएंगे और मुझे कोई अच्छा बिजनेस भी स्टार्ट करवा देंगे। लेकिन भाई जी तो जैसे ही सितारा जैसी शोख और चंचल लड़की को देखते हैं तो उनका तो खुद सितारा पे दिल आ जाता है, क्योंकि भाई जी जिस तरह के 2 नंबर कामों में इन्वॉल्व रहे हैं, उनकी जिंदगी में मोहब्बत या लड़की का तो कोई अमल दखल ही नहीं रहा। और फिर इतनी हसीन लड़की तो उन्होंने अपनी जिंदगी में कभी देखी ही नहीं थी। तभी सितारा को पहली नज़र में देखते साथ ही अपना दिल हार बैठते हैं। और फिर सितारा भाई जी के पास जब उनके मुलाजिम की शिकायत करती है कि देखें ना, मैं इतने दिनों से यहाँ सड़ा हुआ खाना खा रही हूँ, आपके मुलाजिम को जब भी कहती हूँ कि मेरे लिए कुछ अच्छा बना दे या बाहर से मंगवा दे तो वो मुझे साफ जवाब दे देता है। जिस पे भाई जी सितारा को तसल्ली देते हैं कि आज के बाद ऐसा नहीं होगा, मुलाजिम तो क्या उसका बाप भी आपका हर हुक्म बजा लाएगा, आप हुक्म करें तो सही। और फिर अपने मुलाजमीन से कह के लेविश किस्म का डिनर तैयार करवाते हैं। सितारा को इम्प्रेस जो करना है, सितारा और जहांगीर दोनों को ही डिनर पे बुलाया जाता है। तो भाई जी सितारा को तो खुद अपने हाथों से नवाले बना बना के खिलाते हैं। और जहांगीर ये मंजर देखता है तो उसके दिल पे तो जैसे चाकू छुरियां चलने लगते हैं। सितारा तो खुद भाई जी से ऐसे फ्री होती है जैसे बरसों की जान पहचान हो, जबकि दोनों ही बस एक दूसरे से बातें करते हैं, खुशगपियां लगाते हैं और जहांगीर को यूं इग्नोर करते हैं जैसे वो यहाँ एग्जिस्ट ही नहीं करता। अब जहांगीर को ये सब पसंद तो नहीं आता, लेकिन कुछ कह भी नहीं सकता। जाहिर है कि भाई जी के अलावा उसका कोई ठिकाना भी नहीं। अगर भाई जी या सितारा से कुछ कहेगा तो जाएगा कहाँ, कहाँ से निकलेगा? तो पुलिस उसे फौरन अरेस्ट कर लेगी, क्योंकि जो कुछ वो जुबैर के घर में करके आया है उसके बाद तो पुलिस से बचना महाल है। तभी अपने दिल पे पत्थर रख के सब कुछ बर्दाश्त करने की कोशिश करता है और सितारा को अपने हाथों से जाते हुए देख रहा है। अब हालांकि भाई जी को तो अच्छे से पता है कि जहांगीर सितारा से निकाह का ख्वाहिशमंद है, इसके बावजूद सितारा के लिए एक बहुत ही खूबसूरत गोल्ड की रिंग लाते हैं ताकि उसे प्रपोज कर सकें। और जब सितारा को वो रिंग देखते हैं, सितारा की आंखें तो चमकने लगती हैं। अरे ये तो गोल्ड की लगती है। तो भाई जी कहते हैं ये तो कुछ भी नहीं, एक अदना सा तोहफा है। मैं तो बस यूं ही रास्ते से गुजर रहा था, सोचा तुम्हारे लिए कोई गिफ्ट ही ले लूं, आखिर हमारे घर में तुम मेहमान हो। और सितारा जब गोल्ड की रिंग को देख के खुश होने में मसरूफ होती है तो भाई जी मौके का फायदा उठाते हुए अपना हाथ सितारा के कंधे पे यूं रख लेते हैं जैसे सितारा के साथ उनका बहुत पुराना मुआशका चल रहा हो, जबकि सितारा भाई जी की अब किसी भी बात का बुरा ही नहीं मनाती। अब भाई जी गलत फहमी का शिकार हो जाते हैं कि शायद सितारा मेरी इंटेंशन समझ चुकी है और उसे कोई एतराज नहीं, तो मजीद फ्रैंक होने ही लगते हैं कि सितारा जो कि मुंह फट भी है कह ही देती है कि मान गई मैं आपको, आप सिर्फ नाम के भाई जी नहीं बल्कि सच में भाई जी हैं। और वहां से उठ के जाती है कि जहांगीर को भाई जी का दिया हुआ गिफ्ट दिखा सके। लेकिन सितारा की इस आखिरी बात पे भाई जी के चेहरे पे फैली मुस्कान तो यूं गायब होती है जैसे गधे के सर से सींग। तो वो फैसला कर लेते हैं कि सितारा को बताना होगा कि भाई जी तो मैं दूसरे लोगों के लिए हूँ, तुम अगर मुझे मेरे नाम से पुकारोगी तो मुझे ज्यादा अच्छा लगेगा। और सितारा ये तो जान ही चुकी है कि जहांगीर की भाई जी के सामने कोई औकात नहीं, हत्ता कि जहांगीर कारोबार करने के लिए भी भाई जी के फैसले का पाबंद है और अपनी दौलत जागीर के सिर्फ किस्से कहानियां ही सुनाए हैं, लेके तो वहां जाता नहीं। तो वो भी दिल ही दिल में फैसला कर लेती है कि बजाय जहांगीर के साथ अपनी ज़िंदगी तबाह करने के बेहतर यही है कि मुझे वक्त लगते सही फैसला ले लेना चाहिए और भाई जी के साथ शादी कर लेनी चाहिए, क्योंकि इस तरह मेरा फ्यूचर ज़्यादा ब्राइट और सिक्योर नज़र आता है। क्योंकि जहांगीर ने तो आज तक मुझे कभी कोई गिफ्ट ही नहीं दिया सिवाय बिरयानी या बर्गर के, जबकि भाई जी ने तो पहली मुलाकात में ही मुझे इतना महंगा गोल्ड का गिफ्ट दे दिया। शादी करके तो मैं भाई जी से काफ़ी कुछ लूट सकती हूँ। दूसरी तरफ जुबैर जब देखता है कि माँ और बहन तो उसे जीनत से मिलने से रोक रहे हैं और असलम भी जीनत को तलाश करना नहीं चाहता, जबकि माँ बहन जुबैर का कोई काम करने को भी तैयार नहीं, और जुबैर को रह रह के याद आता है कि उसने बेशक जीनत को कभी प्यार से नहीं बुलाया, इसके बावजूद जीनत को हर वक्त जुबैर के खाने की, चाय की, कपड़ों की, सफाई की, हर चीज़ की फिक्र रहती थी।
تبھی وہ شجاع کو بلاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ مجھے بس ایک بار زینت اور بچیوں سے ملنا ہے، میں اپنے گناہوں کی ان سے معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ تو شجاع مشورہ دیتا ہے کہ ہمیں زینت مامی کے چچا کے گھر جانا چاہیے، ہو سکتا ہے کہ زینت مامی اور بچیاں وہیں پہ ہوں۔ زبیر کو سمجھ نہیں آتا کہ میری ماں اور بہن تو چلو زینت کے خلاف ہیں ہی، آخر یہ اسلم میری بیوی کے اتنا خلاف کیوں ہے؟ یہ تو اب زبیر کو آگے چل کے پتہ چلے گا کہ اسلم کی انٹینشنز کیا تھیں، اور اس نے جانتے بوجھتے زینت کا اور زبیر کا گھر خراب کرنے کی کوشش کی، اور ابھی تو اسلم زبیر کا تمام کاروبار بھی اپنے قبضے میں کرنے والا ہے، کیونکہ زبیر تو اب دکان پہ جا نہیں سکتا، اور وزیر جو زبیر کے پیچھے اس کی دکان سنبھال رہا ہے، حالانکہ وہ زبیر کے ساتھ بہت سنسیئر ہے، اس کے باوجود اسلم زبیر کے دماغ میں یہ بات ڈال دیتا ہے کہ ملازم ملازم ہی ہوتا ہے اور اس پہ اتنا بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ تو زبیر اسلم سے ہی ریکویسٹ کرتا ہے کہ جب تک میں ٹھیک نہیں ہو جاتا تم ہی میری دکان سنبھال لو، اور زبیر اب وزیر کو دکان سے نکال باہر کرنے والا ہے اور اس پوری دکان پہ قبضہ کرنے والا ہے، جس کے بعد تو زبیر اور اس کی ماں بہنوں کے پاس کچھ بھی باقی نہیں بچے گا، اور شاید تب جا کے زبیر کو یہ احساس بھی ہو کہ اس کے ساتھ اگر کوئی مخلص تھا تو صرف زینت اور زبیر کی اپنی بچیاں، جس کے ساتھ زبیر نے کبھی اچھا سلوک نہیں کیا، باقی تو اس کا دوست، اس کی ماں بہنیں سبھی منافق تھے، اور سب کے لیے زبیر کتنی محنت کرتا رہا اور اندھا اعتماد کرتا رہا، اور زینت اور بچیوں کو زمانے کی ٹھوکریں نکالنے کے لیے گھر سے نکال دیا، لیکن زبیر کو کیا پتا کہ زینت کو تو اس کے صبر کا پھل مل چکا ہے، اور اس وقت وہ ایسے مقام پہ پہنچ چکی ہے کہ اسے زبیر کی یا کسی کے ساتھ کی ضرورت نہیں۔ ہاں البتہ زبیر کو ضرور زینت اور بچیوں کی ضرورت ہے۔ تبھی وہ اور شجاع جب زینت کے چچا کے گھر پہنچتے ہیں تو دروازے پہ لگا تالا دیکھ کے ارد گرد کے لوگوں سے پوچھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ وہ لوگ تو بہت عرصہ ہوا گھر چھوڑ کے چلے گئے۔ اب تو زبیر مزید پریشان ہو جاتا ہے، جبکہ شجاع زبیر کو تسلی دیتا ہے کہ ماموں آپ فکر نہ کریں، میں زینت مامی سے یا نیلم سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کروں گا، اور جیسے ہی کچھ پتہ چلتا ہے تو آپ کو ان کے پاس لے جاؤں گا۔ یوں شجاع جب ان لوگوں سے کانٹیکٹ کرے گا اور زینت بتائے گی کہ ہم لوگ اس وقت یہاں رہتے ہیں، شجاع ان لوگوں سے ملنے جائے گا اور زینت اور بچیوں کے ٹھاٹ باٹ دیکھ کے تو حیران رہ جائے گا، اور اس سے بھی زیادہ حیرت اسے تب ہوگی جب زینت کا چمکتا ہوا کاروبار دیکھے گا، اور پھر زینت کو بتائے گا کہ ماموں کے ساتھ کیا کیا حادثات پیش آئے، اور اس وقت وہ آپ کو اور بچیوں کو بہت یاد کرتے ہیں، آپ سے معافی مانگنا چاہتے ہیں، اگر ہو سکے تو آپ ماموں کو معاف کر دیں اور گھر واپس آ جائیں۔ جبکہ زینت کہے گی کہ شجاع جس وقت ہمیں زبیر کی ضرورت تھی تب تو زبیر نے ہمارے بارے میں نہیں سوچا، یہ بھی نہیں سوچا کہ میں ان چھوٹی بچیوں کو لے کے کہاں جاؤں گی۔ ہاں اب اس پہ برا وقت آیا ہے تو اسے ہماری یاد بھی آ رہی ہے اور معافی مانگنے کی ضرورت بھی محسوس ہو رہی ہے، تو میں ایسے انسان کو کبھی معاف نہیں کر سکتی۔ شجاع جب واپس جا کے زبیر اور باقی سب گھر والوں کو زینت کے بارے میں بتائے گا تو سب ہکا بکا رہ جائیں گے کہ کہاں تو ہم یہاں زینت سے نوکروں کی طرح کام لیتے تھے، وہ بھی بلا معاوضہ، اور زینت کے ہاتھوں میں ذائقہ تو تھا، لیکن مجال ہے کہ کبھی کسی نے شکریہ ادا کیا ہو یا تعریف کی ہو، تو آج زینت اپنے اسی گر کی وجہ سے کامیابی کی منزلیں طے کر چکی ہے۔ تو دیکھنا یہ ہے ناظرین کہ ڈرامے کے اینڈ پہ زینت زبیر کو معاف کر دے گی یا نہیں، کیونکہ شدت ڈرامے کے اینڈ پہ بھی یہی لگتا تھا کہ ہیروئن ہیرو کو کبھی معاف نہیں کرے گی، لیکن ڈرامے کا اینڈ ہم سب کی ایکسپیکٹیشن سے بہت مختلف ہوا تھا، تو ہو سکتا ہے کہ اس ڈرامے میں بھی یہی سب دکھایا جائے۔ بہرحال آپ کا کیا خیال ہے کہ زبیر پشیمان تو ہے، تو کیا ایسے انسان کو معاف کر دینا چاہیے یا پھر ساری زندگی پچھتانے کے لیے چھوڑ دینا چاہیے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔